पास ला के एक बहरी बेड़ा खड़ा करना और दूसरा साउथ ईस्ट जो चाइना है, सदर्न चाइना के जो समंदर है उसके अंदर खड़ा करना, और अब ये खबर जारी करना उनकी अपनी यूट्यूब चैनल के ऊपर कि 92 जो है वो तैयारे, टैंक और पर्सनल कैरियर जो हैं वो रशिया और अमेरिका ने बाय एयर लिफ्ट करके इंडिया को डिलीवर कर दिए हैं। आई मीन उसके अंदर अब पता नहीं अब उनकी तरफ से जारी हुई है, और जारी करना बड़ा मानी खेज है। ये क्या मैसेज है जी इस वक्त? अगर ये सूरत हाल देखी जाए तो क्या फिर दोबारा चाइना के साथ कोई ठोक ठोक शुरू होगी? इस वक्त सबसे बड़ा जो डिफेंस इक्विपमेंट परचेजर है वो इंडिया है, रिजवान रईस साहब, और जो गिद्ध हैं असला बेचने वाले वो इसकी मईशत को नोच रहे हैं। और मोदी अपने एजेंडे के तहत आप कह लें अपनी इंटेलिजेंस के ऊपर रिलाई करके एक बड़ा खेल खेल रहा है कि राफेल भी खरीद लो, फलानी चीज़ भी खरीद लो, इसराइल से जो है वो निगरानी करने वाले वो जो खिलौने होते हैं वो भी खरीद लो, सारा कोई गन्ने फलां जगह से खरीद लो, जहाँ से जो मिलता है मार्केट से, रशिया से, अमेरिका से, फ्रांस से, इसराइल से ये उठाए जा रहे हैं। अब रह गई बात कि जी इसकी यूटिलाइजेशन क्या होगी और क्या वाकई इस तरह की सूरत हाल है कि इसके इस्तेमाल की नौबत आ जाए। देखिए चाइना की जो पॉलिसी थी नॉन कन्फ्रंटेशन की एक अरसे से चली आ रही, वो अभी तक उसके ऊपर जो है वो कमिटेड है और नहीं चाह रहा कि किसी जगह पे उलझ के वो अपनी जो मईशत की जो रफ्तार है उसको नुकसान पहुँचे। अब अगर आप देखें पूरा प्लान करके जिस तरह घेरा गया चीन को, उनकी मईशत को नुकसान पहुंचाने के लिए इंडिया के अंदर जो है उनकी कंपनीज को बैन किया जा रहा है, अमेरिका के अंदर किया जा रहा है, बाहर जो है उनके प्रोजेक्ट कैंसिल हो रहे हैं, हुआवे के हवाले से जो है वो मामलात उठ रहे हैं। तो ये वो बेसिकली ये वो खौफ है जो कि अमेरिका और इसके अलाइज के अंदर पाया जाता है। इनकी जो एमर्जिंग इकनॉमिक पावर है चाइना की, और खित्ते के अंदर जो बदलती हुई सूरत हाल है, जिस तरह से ये ईरान को साथ लेके चल रहा है, पाकिस्तान में प्रोजेक्ट चल रहा है, फिर नेपाल को साथ मिलाया, रशिया के साथ क्लोज टाइज हैं। तो बेसिकली आप ये जो एक आप क्या ले रिदम बना था, इसको ख़राब करने के लिए एक नई कोशिश जो है वो शुरू हुई है, और इसमें जो मुख्तलिफ ममालिक हैं उनको डिक्टेट करने की कोशिश की जा रही है, जिनमें खुद हम पाकिस्तान भी शामिल है कि जी आप एक साइड चुन लें। जो वाज़ह मैसेजेस और इशारे सिग्नल्स आ रहे हैं वो इसी लेवल के आ रहे हैं। तो देखिए ये सारी सूरत हाल के अंदर इंडिया जो है स्केप गोट बनने जा रहा है बुनियादी तौर पर। इनकी मईशत जो है एक तो इनको असला बेचेंगे, अपनी डूबती हुई मईशतों को सहारा देंगे, और इसमें सबसे ज़्यादा जो इफेक्टिव होगा इस सारी सूरत हाल का वो एक आम इंडियन होगा जिसके लिविंग स्टैंडर्ड के ऊपर कंप्रोमाइज़ करके ये इतनी बड़ी डिफेंस परचेज और मूवमेंट जो है वो मोदी और इसकी जो आर्मी है और अमित शाह और ये अजीत डोभाल करवा रहे हैं। ये बेसिकली उनको कास्ट करेगा हिंदुस्तानियों को, और इसकी जो आगे इनके अपने ऊपर असरात आएंगे, खींचातानी जो शुरू होगी सोसाइटी के अंदर, और जिस तरह के वहाँ पे भी जो है पता नहीं को हवा चली है, जैसे टिड्डी दिल यहाँ से वहाँ गया, उनकी इंटेलिजेंस भी अब बंदे तोड़ तोड़ के कांग्रेस के राजस्थान से वो उसको सचिन पायलट को तोड़ा गया 40 MLA समेत, तो वो उसको मोदी को दिए जा रहे हैं। तो ये सारा सिनेरियो जो है बेसिकली हमने सिर्फ सस्टेन करना है। अगर हम इस सूरत हाल में सिर्फ अपने आप को सस्टेन करा जाते हैं, अपनी इकोनॉमी को बेहतर कर जाते हैं, तो आपको इम्पैक्ट दूसरी तरफ खुद ब खुद नजर आएगा इस खींचातानी का। बात यह है कि असले की दौड़ के अंदर जो ममालिक शामिल हैं उसमें आपको इंडिया तो एक पेस पे दौड़ता नजर आ रहा है ना, कि रशिया से अगर वो एयर डिफेंस सिस्टम लेना चाहते हैं तो वो एयर डिफेंस सिस्टम क्यों लेना चाहते हैं? इसलिए कि चाइनीज ने जो मिसाइल बनाए हैं और जिनकी उन्होंने डिस्प्ले भी किया है वो हर किस्म के एयर डिफेंस सिस्टम को पेनिट्रेट कर सकते हैं। तो इंडिया असलाह तो जमा करना चाहता है, और इसीलिए आप देखिए कि उसके कॉन्ट्रैक्ट जो हैं वो सिर्फ अमेरिका के साथ नहीं बल्कि बाकी ममालिक के साथ भी हो रहे हैं। अब जब वो असला जमा, इस वक्त जो बातचीत हो रही है वो ये है कि क्योंकि चीन ज्यादातर इकोनॉमी, दुनिया की बाकी इकोनॉमीज डेवलप नहीं हो रही, यानी अगर चीन सिर्फ अफगानिस्तान नहीं दुनिया में बाकी जगह जाएं, इकोनॉमिकली जिस तरह वो इन्वेस्ट कर रहा है, आप उसको काउंटर करने के लिए क्या पॉलिसी अपनाएंगे? उसको काउंटर करने के लिए या तो आप अपनी इकोनॉमी को उस लेवल पे लेके आए, अगर इकोनॉमी को नहीं लेके आए तो वो मुल्क
جو دنیا کے باقی ممالک کے ساتھ معاشیات کی بیسس پہ کنیکٹیوٹی کر رہا ہے، اور جو ون بیلٹ ون روڈ یا باقی جو انویسٹمنٹ ہے اس سے دنیا کو اپنے آپ کو کنیکٹ کرنا چاہتا ہے، تو پھر اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے یا اکانومی ڈیولپ کریں یا اپنے آپ کو اس طرح ڈیفنس کے طور پہ مضبوط کریں کہ کہیں کہ کل اگر کوئی وہ ملٹریلی بھی آیا تو ہم اس کو سسٹین کرنے کی پوزیشن میں یا روکنے کی پوزیشن میں. تو یہ تو ڈیزائر لسٹ ہوتی ہے، اور یہ لسٹ جو ہے یہ انڈیا کے اندر آج سے نہیں بڑے عرصے سے موجود ہے. اور دوسرے یہ ہے کہ وہاں پہ جو ممالک ڈیفنس پروڈکشن کرتے ہیں جس میں امریکہ سر فہرست ہے، انہوں نے اپنا اسلحہ بیچنا ہے اور ان کو مارکیٹ چاہیے، اور وہ مارکیٹ جب آپ کو ایک کسٹمر مل رہا ہے تو اس مارکیٹ میں جا کے آپ فروخت کریں گے تو وہ اس کو ایکسیپٹ کر رہا ہے، تبھی آپ فروخت کر رہے ہیں. تو انڈینز پاکستان کو جس طرح دیکھتے ہیں اس کے حساب سے وہ چاہیں گے کہ ہر وہ چیز مارکیٹ سے اٹھا لیں جو چیز ان کو کسی نہ کسی طریقہ کار سے بچا سکے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے آپ دیکھ لیجئے کہ ابھی انڈیا کی جو ماضی میں بھی اٹھا کے دیکھ لیں تو انڈیا کی کبھی پروکیورمنٹ کی لسٹ کبھی کم ہوئی نہیں ہے، چاہے آپ نو وار پیکٹ میں تھے یا جب آپ کا اپنا بارڈر کے اوپر ایک سیز فائر ہوا تھا، وہ اسی حساب سے اور اسی سپیڈ سے چلتے رہے. اس وقت جو ہے یہ دنیا بھی اس طرح ڈیولپ ہو رہی ہے جہاں پہ فریش الائنسز جنریٹ کر رہی ہے، اور وہ جو الائنسز ہیں وہ ملٹریلی بھی جا رہی ہیں، اکنامیکلی بھی جا رہی ہیں، اور یہ جو کنیکٹیوٹی جس کو آپ کہتے ہیں ریل روڈ نیٹ ورک جو ہے جس سے آپ کے بزنسز آگے چلنے اس کے طریقہ کار سے بھی ہو رہی ہے. چونکہ انڈیا اس میں آپ کو ایک بیک فٹ پہ نظر آ رہا ہے، اور وہ یہاں پہ نہیں ہے، نیپال تک نے انڈیا کو کہہ دیا ہے، بھوٹان تک نے انڈیا کو کہہ دیا ہے. تو اس لیے وہ یہ فیل کر رہا ہے کہ اس کو اپنے آپ کو اتنا مضبوط ملٹریلی کر لے کہ باقی دنیا کے جو خطے کے ممالک ہیں ان کو وہ چیلنج کرتا رہے. بالکل ٹھیک ہے. اپنا حضرت عبداللہ ملک صاحب، یہ جو اس وقت رائٹ ناؤ جو چل رہی ہے، اب دیکھیے نا بہت سارا ایسا اسلحہ ہے جو جس کے اوپر انڈیا 1982 سے جی تیجا بنانے میں لگا ہوا ہے. 1982 سے تیجا بنی جا رہا ہے، ابھی تک کسی میدان جنگ کے اندر آزمایا نہیں گیا. کسی بڑا اچھا موقع تھا نا 26 کو اتارتے تیجاز کو، پتہ چل جاتا کہ آپ نے کیا شاہکار تخلیق کیا ہے. لیکن ایک سکواڈر ہے اس کا، وہ بھی انہوں نے چھپا کے رکھا ہوا ہے ذرا اندر، کہیں اس کو ہوا نہ لگ جائے. کسی مارکے میں نہیں اترا، نمائشوں میں جاتا رہتا ہے. وہ میرا مطلب ہے کہ بائی پاس وغیرہ میں شریک ہوتا رہتا ہے. اسی طرح کئی باقی کا مسئلہ ہے ان کا. تو بہت زیادہ گیپ ہے انڈیا کو اپنی اوورال ڈیفنس ٹیکنالوجی کو اپ گریڈ کرنے میں، اور وہ گیپ اتنا زیادہ ہے کہ بہت زیادہ جو ارب ڈالر ہوں گے، کئی 100 ارب ڈالر جو ہیں وہ اس میں جھونکنا پڑیں گے. ادروائز جو ہے وہ حال والے بھی جو ہیں وہ ہیلی کاپٹر تو اچھے بنا لیتے ہیں، طیارے اچھے نہیں بناتے. ہندوستان ایروناٹیکل والے جو ہیں تو لے دے کے پھر سر وہی ہوگا جو اب تک ہوا ہے کہ اسلحہ بھی لیں گے اور مار بھی کھائیں گے. اس میں کوئی شک نہیں ہے. دیکھ ہمارا پڑوسی ملک اسلحے کے لحاظ سے اس خطے میں مضبوط ترین ہے، جو ہمارے جو چھوٹے ممالک میں ساؤتھ ایشیا میں. لیکن میں آپ کو ایک بات بڑی اہم کر لوں، جو ایشو بڑا اہم ہو گیا. دیکھیں پچھلی 2 دہائیوں میں امریکہ نے افغانستان، عراق، لیبیا، شام، مصر، ایران، جنوبی کوریا تک کیا کیا کہ تباہی کے دہانے پر ان کو لے گیا اور اپنی تمام کا تمام مسئلہ، انرجیز، معیشت وہاں جھونکی. اور جہاں امریکہ ان ممالک کے ساتھ صف رہا تھا اور دوستی کے تقاضے پورے کرتا انڈیا اور اسرائیل کے ساتھ، اور یہ وہ ممالک تھے جو اس کے لیے کوئی اتنی بڑی پرفارمنس دے نہیں رہے تھے. انہی حالات میں جو چائنا تھا، چائنا نے پچھلی 2 دہائیوں میں اپنی معیشت کو ساؤتھ افریقہ، لاطینی امریکہ، ہمارے ساؤتھ ایشیا میں اور جو ہمارے رشین سٹیٹ ہیں، اپنے کاروبار کو بڑھایا، صنعتیں لگائیں اور 20-30 سالوں کے معاہدے کیے. اور آج دنیا میں نہ صرف ایمرجنگ بلکہ ایک سپر ورلڈ طاقت کے طور پر چائنا ابھرا ہے. اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ چائنا نے اپنے پڑوسی ممالک کے ساتھ، خواہ وہ انڈیا ہو جس کے ساتھ اس کے شدید ترین ماضی کے بھی اختلافات رہے ہیں، موجودہ بھی رہے ہیں، دوستی کی، اور نہ صرف دوستی کی بلکہ ٹریڈ بڑھائی ہے. اور یہی تقاضا ہے کہ آج امریکہ جو ڈیفنس کے اور اسلحے کی بنیاد پر طاقت کے زور پر دوسرے ممالک پہ حملہ کیا کرتا تھا، لوگوں کو الایا کیا کرتا، آج ایسولیشن، اور نہ صرف ایسولیشن بلکہ اس کے اندر اپنے اندر ملک کے اندر سے ایسی لہریں اور ایسی